बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ सफिया शाहिद और आज माजिद शाह साहब की किताब काफ पर तबसरे के साथ हाजिर खिदमत हूँ। माजिद शाह साहब की किताब काफ जो है उसका पेश लफ्ज़ पढ़ने से ताल्लुक़ रखता है। उसमें एक अदीब की, एक अफसाना निगार की जो ज़िम्मेदारी है उसके हवाले से उसका इजहार वो करते दिखाई देते हैं। सफ़ा नंबर 10 पर वो लिखते हैं कि कहानी की तलाश में इज़्ज़त, जान और अखलाकियात की परवाह नहीं की। बाज़ औक़ात तो सिफाकी का ये आलम भी रहा कि किसी किरदार को मुकम्मल करने के लिए किसी और जीते जागते इंसान को तख्ते मश्क बनाया। अब यहाँ तक तो बात ठीक है कि कभी इज़्ज़त, जान या अखलाकियात की परवाह नहीं की, लेकिन जो उन्होंने दावा किया है कि मैंने जीते जागते इंसानों को भी तख्ते मश्क बनाया है, ये दावा मुझे लगता है कि बहुत बड़ा है। आगे चलकर जब हम कहानियाँ पढ़ते हैं तो मेरा नहीं ख्याल कि तमाम कहानियों पर ये दावा जो है वो सादिक आता है। मुख्तलिफ नौइयत के किरदार हैं, ज़नाना किरदार हैं, मर्दाना किरदार हैं। माजिद शाह साहब के मौज़ूआत पर अगर बात करूँ तो मैंने ये देखा कि वो बहुत मुख्तलिफ मौज़ूआत को बरतते दिखाई देते हैं, जिसमें जिन्स भी उनका एक अहम मौजू है। इसके अलावा फ़र्द वाहिद के जितने मामलात हैं, एक इंसान के जितने अंदरूनी मसाइल भी हो सकते हैं, उसकी रोज़मर्रा ज़िंदगी के मसाइल भी हैं, गर्दिश दौरा को भी वो अपना मौजू बनाते हैं। तो मैंने देखा कि वो अपने मौजू को बड़ा अच्छा निभाते हैं। एक चीज़ है जो माजिद शाह साहब के यहाँ बड़ी अहम हमें दिखाई देती है और वो है अलामत। अलामत जो है उसकी अपने आप में बड़ी अहमियत है। जैसा कि उर्फ़ी शिराज़ी ने भी कहा कि अलामत, हर लफ्ज़ ही जो है अपने आप में एक अलामत का दर्जा रखता है। इसी तरह जो है हमारे जो डॉक्टर वज़ीर आगा हैं वो कहते हैं कि असल अदब तो अलामती अदब ही होता है। तख़य्युल के कोरे जिस्म में अलामत वो फूंक है जो ज़िंदगी की रमक बनकर जिस्म की काली कोठरी को उजाला बख्शती है। इसी तरह एक और चीज़ जो उन्होंने कही वो ये भी है कि अलामत हमारे जहन को मानी की कई जहतों की तरफ मुंतकिल करती है और इसकी खूबी ये है कि ये उनमें से हर जहत के लिए मौजू करार पाए। अब ये पढ़ने का क्या मकसद था? ये था कि माजिद शाह साहब की जो अलामत है उसमें एक दो चीज़ें हैं जिन पर मैं आगे चल के बात करूँगी। उससे पहले ये देख लेते हैं कि अलामत की कितनी अक़साम हैं। अलामत 3 तरह की होती है। एक तो वो अलामत है जो यूनिवर्सल है, यानी कि जैसे मोहब्बत के लिए गुलाब एक अलामत है, जैसे गम के लिए स्याह रंग अक्सरियत हम यानी देखते हैं कि वो स्याह रंग गम की अलामत है। फिर एक जो दूसरी किस्म है वो रीजनल है, जिनमें बाज़ों का तन्नियात को भी बतौर अलामत बरता जाता है, जैसे राधा है, जैसे शीरी फरहाद है, जैसे सस्सी पुनू है। फिर एक अलामत आती है जो कि पर्सनल अलामत है। और पर्सनल अलामत कब तख्लीक होती है? कोई भी लिखारी पर्सनल अलामत तब तख्लीक करेगा जब वो कोई ऐसी बात जिसको वो खुले डुले में नहीं कहना चाहता और उसको वो ढके छुपे लफ्ज़ों में या अलामती अंदाज में कहेगा। अब माजिद शाह साहब के अफसानों को पढ़ते हुए इनके यहाँ ऑलमोस्ट तीनों किस्म की अलामतें मौजूद हैं, लेकिन पर्सनल अलामत जब आ जाती है तो मसला क्या दरपेश आता है? मसला ये होता है कि आपका कारी आपकी उस कहानी की तफहीम नहीं कर पाता, उस तरह से नहीं कर पाता जिस तरह उस कहानी को पहुँचना चाहिए। हमारे बाज़ जो लिखने वाले हैं वो ये कहते हैं कि भाई मैंने लिख दिया जो लिखना था, अब आपका काम है इसको समझें कि मैंने क्या लिखा है। मेरा ख्याल है कि जब आपने लिख के अलमारी में बंद कर दिया तब तक तो आप ये कह सकते हैं, लेकिन जब आपने पब्लिश कर दिया, किताब की सूरत में ले आए, फिर थोड़ी सी जिम्मेदारी आप पे आयद हो जाती है कि जो आपने अलामत बरती है फिर उसकी तरसील भी हो। तो माजिद शाह साहब का एक अफसाना है जो कि पेवंद यानी कि ग्राफ्ट, इसके हवाले से मैं बात करना चाहूँगी कि इसमें जो किरदार हैं वो बाप, बेटी, बहन, छोटी बहन, ये इस तरह के हैं। अब इस अफसाने की अलामत जो थी वो था पेवंद, यानी एक साइंटिफिक टर्म है जो बायोलॉजी के लोग ज़्यादा इस चीज़ से वाकिफ़ होंगे। तो अब मैं ये देख रही थी कि ये अफसाना इतना अलामती भी नहीं है, खुला डुला अफसाना है जिसमें बड़ी ही बाप बेटी की रिलेशन को और एक हमारे सोसाइटी के मुताबिक एक हराम रिलेशन को इन्होंने जिस तरह दिखा दिया है
تو اس میں پھر علامت اس طرح سے اس کا امپیکٹ نہیں آیا، چیزیں بیچ میں پھر یہ اضافی لگنے لگیں، آبیاری اور پیوند اور بیج، اور جبکہ افسانہ کھلا ہوا ہے۔ ان کا ایک اس افسانے کا ہی ایک جملہ ہے جو مجھے مفہوم کے اعتبار سے ٹھیک نہیں لگا، وہ یہ تھا کہ بیج بوتے تجھے حیا نہ آئی، وہ اپنی بیٹی سے جب یہ کہہ رہا ہے۔ تو میرا خیال ہے کہ عورت بیج بونے والی نہیں ہے، عورت جو ہے وہ آبیاری کرنے والی ہے، اس لحاظ سے یہ جملہ ٹھیک نہیں ہے۔ اس کے علاوہ جو ہے ان کے کردار بڑے دلچسپ ہیں، ضروری نہیں سمجھتے کہ ہر کردار کو کوئی نام دیا جائے، اس کو ماں باپ بیٹا بیٹی اس طرح کہہ کر جو ہے وہ اپنی کہانی لکھ دیتے ہیں، بلکہ ایک مجھے تو ان کے کرداروں میں سورج بھی ایک کردار لگا ہے جو کہ اکثر ان کے افسانوں میں موجود ہے، آنکھیں دکھاتا ہوا یا وقت کی علامت کے طور پر یا کسی بھی طرح۔ اس کے علاوہ یہ ہے کہ مجھے جو ان کا ایک اور افسانہ ہے وہ ہے رنگین رسی۔ وہ پڑھتے ہوئے مجھے منٹو کا افسانہ سرکنڈوں کے پیچھے ذہن میں آ رہا تھا۔ رنگین رسی میں جو بیوی ہے جو بکری کے گوشت کے ٹکڑے کری اور بکری کو وہ اپنی رقیب سمجھتی ہے، یعنی اپنے شوہر کی محبوبہ یا اپنے شوہر کے دل کے قریب ایک جو ہے اگر وہ بکری ہے تو وہ اس سے نفرت یا رقابت رکھتی ہے، تو وہ چیز جو شاہینہ کا کردار تھا منٹو کے افسانے میں، وہاں وہ عورت بھی یہی کرتی ہے، بس فرق اتنا ہے کہ وہاں وہ بکری کی بوٹیاں نہیں کرتی بلکہ وہ اپنے محبوب کی دوسری جو محبوبہ ہوتی ہے اس کی بوٹیاں کر دیتی ہے اور اس کو بنا کے پکا کے کھلاتی بھی ہے۔ تو بس مجھے یہاں پہ ایک چھوٹا سا اعتراض کہہ لیجیے یا رائے کہہ لیجیے کہ مجھے لگتا ہے کہ جو ماجد شاہ صاحب کے افسانوں میں عورت کی جو شبیہ ابھر کے آئی ہے وہ بڑی روایتی سی ہے۔ عورت ہے جو جنسی معاملات میں بھی خود غرض ہے، عورت ہے جو شروع میں مانتی نہیں ہے آخر میں مان جاتی ہے، کاف افسانے میں آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اسی طرح جو ایک اور کردار ہے نورین کا کردار ہے، وہ بھی دکھایا ہے کہ شروع میں تو وہ بلکہ میں کوٹ کر دیتی ہوں کہ ایسا ہی ایک نوجوان نورین کے خلوت خانے میں گھس آیا ہے، نورین روکنے کی کوشش میں اسے کہتی بھی ہے کہ تمہیں اس طرح گھس آنے سے شرم نہیں آتی، مگر پھر شرم کا کہتے کہتے وہ خاموش ہو جاتی ہے اور حالات کی آنورڈ یعنی وہ اپنے ہاتھ پاؤں ڈھیلے چھوڑ دیتی ہے۔ مجھے لگتا ہے کہ یہ جو عام معاشرے میں ایک عورت کے حوالے سے رویہ پایا جاتا ہے، ماجد شاہ صاحب کی کہانی میں عورت کا ایک نیا روپ، ایک دبنگ لہجہ، ایک موجودہ دور کی عورت اتنی بھی نہیں ہے کہ وہ کسی چیز کو ریزسٹ نہیں کر سکتی، بلکہ ہم تو کہتے ہیں کہ نہ کا مطلب نہ ہے۔ تو یہ کون سی عورتیں ہیں جو نہ مانتے مانتے آخر میں مانی جاتی ہیں؟ مجھے تھوڑا سا اس لحاظ سے لگتا ہے کہ عورت کے بھی اس کردار میں تھوڑی سی تنوع ہونا چاہیے تھا۔ اس کے علاوہ ماجد شاہ صاحب کے مطالعے اور ان کی جو لفاظی ہے اس پر تو کوئی کسی کو شک ہے ہی نہیں، بلکہ سائنٹیفک ٹرمز کو بڑا اچھا انٹروڈیوس کروا رہے ہیں، جیسے کریں امبیک کا ذکر کیا ہے۔ اب وہ ماہر جو اس کی کیمسٹری کے جو ماہرین ہیں وہ جانتے ہی ہوں گے کہ وہ ایک ایسا آلہ ہے، ایک ایسا پروسیجر ہے جو کشیدگی کا عمل ہے، جیسے اسی طریقے سے تیزاب بنایا گیا تھا۔ تو یہ جو ایک عورت اور مرد کے پروسیس کو انہوں نے کرمبیک کی علامت کے ذریعے بیان کرنے کی کوشش کی ہے کہ عورت کہتی ہے کہ میں کیا کرمبیک ہوں کہ میں تمہیں پاک کرتی رہوں۔ تو یہ بڑا زبردست ایک تجربہ ہے جو انہوں نے متعارف کروایا ہے۔ بس مجموعی طور پر یہی کہنا چاہوں گی کہ یہ کتاب بس ایک ہی جگہ پہ تھوڑی سی اگر مات کھائے گی تو وہ یہ ہے کہ علامت کہیں گنجلک نہ ہو جائے، اتنی کہ قاری کی فہم سے پیچھے سے دور رہ جائے۔ علاوہ ازیں یہ کتاب بہت اچھی ہے، ماجد شاہ صاحب اپنے اسلوب کے اعتبار سے، اپنی کتابوں کے نام کے اعتبار سے ہر لحاظ سے ایک منفرد مثال ہے۔ میری طرف سے اس کتاب کی اور دیگر آنے والی کتابوں کے لیے بہت سی نیک تمنائیں۔